बादशाह सब भी मौजूद है, तो मेराज का भी आजकल जिक्र है, वो जो चाहे मेराज बयान करें जिस मौजू पे चाहे। उससे पहले हम नात के लिए हमारे इकबाल कॉन्ट्रैक्टर साहब जो माशाल्लाह अभी उमरा भी करके आए हैं, रोजा रसूल पे खुद हाजिरी दे के आए हैं, तो इंशाल्लाह उनसे नात सुनेंगे। और ये भी इनकी बड़ी खिदमत है कि हमारे जितने भी प्रोग्राम होते हैं ये उनको रिकॉर्ड करते हैं और फिर उसको फेसबुक बुक पे यूट्यूब के ऊपर अपलोड करते हैं, जिससे बहुत सारे लोग दीन सीखते हैं। अल्लाह ताला इनकी तमाम कोशिशों को और इनके पूरे घर वालों को अल्लाह खैर बरकत दे। मोहतरम भाई इकबाल कर रहे وسلم عليك يا حبيب الله در نبی پر رہوں گا علی رہنے سے در نبی پر رہوں گا پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا کبھی تو قسمت کھلے گی میری کبھی تو میرا سلام ہوگا کبھی تو قسمت کھلے گی میری کبھی تو میرا سلام ہوگا خلاف معشوق کچھ ہوا ہے نہ کوئی عاشق سے کام ہوگا خدا بھی ہوگا ادھر ہی اے دل جدھر وہ عالی مقام ہوگا خدا بھی ہوگا ادھر ہی اے دل جدھر وہ عالی مقام ہوگا کیے ہی جاؤں گا عرض مطلب ملے گا جب تک نہ دل کا مطلب کیے ہی جاؤں گا عرض مطلب ملے گا جب تک نہ دل کا مطلب نشاں میں مطلب کی صبح ہوگی نئے فسانہ تمام ہوگا نشاں میں مطلب کی صبح ہوگی نئے فسانہ تمام ہوگا اسی توقع پہ جی رہا ہوں یہی تمنا جلا رہی ہے اسی توقع پہ جی رہا ہوں یہی تمنا جلا رہی ہے نگاہ لطف و کرم نہ ہوگی تو مجھ کو جینا حرام ہوگا نگاہ لطف و کرم نہ ہوگی تو مجھ کو جینا حرام ہوگا در نبی پر
पड़ा रहूंगा पड़े रहने से काम होगा कभी तो किस्मत खुलेगी मेरी कभी तो मेरा सलाम होगा ये थे हमारे इकबाल कॉन्ट्रैक्टर साहब माशाल्लाह बड़ी अच्छी नाच शरीफ पेश फरमा रहे।